पिछली वीडियोस में मैंने आप लोगों को डिटेल में समझाया कि फ्री लांसिंग क्या होती है। इस चैनल के पहले वीडियोस में आप लोग देखें, मैंने आप लोगों को बताया कि फ्री लांसिंग क्या होती है। फ्री लांसिंग के अलावा आप लोगों को ये भी समझाया कि रिमोट जॉब्स कौन सी होती है, वर्क फ्रॉम होम वाली जॉब्स होती है। ये भी बताया कि डिजिटल नोमैड्स क्या होते हैं। उसके बाद फ्री लांसिंग जॉब्स में से जो कि ऑनलाइन जॉब्स, रिमोट जॉब्स का मतलब है कि घर से आप जो जॉब्स कर सकते हैं, उनमें से ये फ्री लांसिंग जॉब में से कंटेंट राइटर जॉब्स भी होती हैं। और कंटेंट राइटिंग के बारे में भी मैंने आप लोगों को इसी चैनल में इसी वीडियो से पहले वीडियोस में डिटेल में समझा दिया कि कंटेंट राइटिंग क्या होती है। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि फ्रीलांसिंग जॉब्स में से एक तो कंटेंट राइटिंग होती है, वो उनकी जॉब्स होती हैं, वो हायर किए जाते हैं वर्क फ्रॉम होम रिमोट जॉब्स में। एक है कॉपी राइटिंग जॉब्स। जी हाँ, आज ये जानते हैं कि ये कॉपी राइटिंग क्या चीज़ होती है, क्योंकि जब भी हम फ्रीलांसिंग जॉब्स ढूंढ रहे होते हैं तो उसमें से कंटेंट राइटर की जॉब्स होती हैं और भी बहुत सी जॉब्स होती हैं। उसमें से बहुत सी जॉब्स हमने देखे होंगे कि कॉपी राइटिंग की भी होती है। तो क्यों ना जाने कि ये कॉपी राइटिंग क्या चीज़ है। कॉपी राइटिंग जानने के लिए इसकी पहले डेफिनेशन हमें समझना होगा कि ये कॉपी राइटिंग होती क्या है। ठीक है, कंटेंट राइटिंग का तो हमने बता दिया कि कोई किसी भी प्रोडक्ट या बिजनेस के बारे में कोई आर्टिकल जो कि उसके बारे में आगाही दे, उसके बारे में नॉलेज दे, उसको कंटेंट राइटिंग कहते हैं। मतलब किसी भी प्रोडक्ट बिजनेस के बारे में बताना या उसके बारे में नॉलेज देना, वो कंटेंट राइटिंग है। लेकिन कॉपी राइटिंग जो है वो किसी प्रोडक्ट या बिजनेस को बेचना, उसको सेल करना, ये कॉपी राइटिंग है। तो ये फर्क है कॉपी राइटिंग में और कंटेंट राइटिंग। कॉपी राइटिंग क्या है? कॉपी राइटिंग इज द एक्ट और ऑक्यूपेशन ऑफ राइटिंग टेक्स्ट। ठीक है, वह एक्ट या ऑक्यूपेशन कोई भी किसी भी टेक्स्ट लिखने के फॉर द पर्पज ऑफ एडवर्टाइजिंग और अदर फॉर्म्स ऑफ मार्केटिंग। इस मकसद के लिए वो लिखना, टेक्स्ट लिखना, कोई चीज़ लिखना जो कि एडवर्टाइजमेंट के मकसद के लिए हो या कोई और मार्केटिंग के लिए। वही बात किसी भी प्रोडक्ट या बिजनेस को सेल करने के लिए कोई कंटेंट लिखना या कोई कोई चीज़ लिखना, उसको कॉपी राइटिंग कहते हैं। द प्रोडक्ट called copy or sales copy is written content that aims to increase brand awareness and ultimately persuade a person or group to take a particular action. ठीक है, ये वो उस प्रोडक्ट या सेल्स कॉपी के लिए या रिटर्न कंटेंट, वो रिटर्न कंटेंट दैट एम, जिसका मकसद ही यही है कि ब्रांड के अवेयरनेस के लिए और अल्टीमेटली जो उस बंदे को, उस पर्सन को या ग्रुप को वो एक्शन ले और वो चीज़ ले ले। कोई ऐसी राइटिंग हो, फॉर एग्जांपल ये जितनी भी एड्स हैं, जितने भी एडवर्टाइजमेंट हैं, उसमें जो चीज़ भी आप लिखा हुआ होता है, उसका अल्टीमेटली मतलब ये होता है कि ये चीज़ आप ले लें। आपको उसका मतलब ये होता है कि ये फॉर सेल है, बेचने के लिए है। इसको कॉपी राइटिंग कहते हैं। What exactly does a copywriter do? Copywriters or marketing writers are responsible for producing engaging, clear text for different advertising channels such as website, print ads, and catalogs.
کاپی رائٹرس کا جو مین کام ہوتا ہے، یا اس کو کہتے ہیں مارکیٹنگ رائٹرز بھی کہا جاتا ہے، وہ اس چیز کے رسپانسبل ہے فار پروڈیوسنگ انگیجنگ کلیئر ٹیکسٹ، جو بالکل واضح ٹیکسٹ لکھے، الفاظ لکھے، بیانیہ لکھے، فار ڈفرینٹ ایڈورٹائزنگ چینلز، جو کہ ڈفرینٹ ایڈورٹائزنگ چینلز کے لیے ہو، سچ ایز ویب سائٹ، پرنٹ ایڈز یا کیٹالاگس کے لیے. Their duties include researching keywords. ان کی ڈیوٹیز میں کی ورڈس کی ریسرچنگ، پروڈیوسنگ انٹرسٹنگ ریٹن کانٹینٹ، کوئی ایسے انٹرسٹنگ ریٹن کنٹینٹ یہ پروڈیوس کرے یا تخلیق کرے، اینڈ پروف ریڈنگ دیئر ورک فار ایکوریسی اینڈ کوالٹی، اور اس کے بعد اپنے کام کا جو وہ لکھ لے وہ اس کی پروف ریڈنگ کریں، کہیں بھی غلطی کامہ ادھر ادھر لینگویج، یہ سب چیزوں کا خیال رکھیں. ٹھیک ہے، تو یہ کاپی رائٹنگ کی یہ وہ ہے، اس کو کاپی رائٹنگ کہا جاتا ہے. سمپل الفاظ میں کاپی رائٹنگ جتنے بھی آپ ایڈورٹائزمنٹ دیکھتے ہیں، چاہے وہ پرنٹ میڈیا میں دیکھتے ہیں یا ڈیجیٹل میڈیا میں دیکھتے ہیں، جہاں بھی آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، جو بھی ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے اس میں جو بھی الفاظ لکھے ہوتے ہیں یا ویڈیو میں جو بھی الفاظ بولے جاتے ہیں یا کہے جاتے ہیں، جس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ پروڈکٹ اور یا کسی بزنس یا کوئی کسی چیز کو بیچنے کا ان کا مقصد ہوتا ہے، یہ کاپی رائٹر کا کام ہوتا ہے، یہ اس کو کاپی رائٹنگ کہتے ہیں. اور یہ یہ جو کام ہے یا یہ جو لکھنے کا عمل ہے، جو رائٹنگ ہے، اس کو کاپی رائٹنگ کہا جاتا ہے. سمپل الفاظ میں یہ ہے کہ کنٹینٹ رائٹر آگاہی دینا، بتانا کہ کسی پروڈکٹ اور بزنس کے بارے میں جس سے اس پروڈکٹ اور بزنس کو فائدہ ہو، اور لوگ الٹیمیٹلی، وہ ظاہری بات ہے اس کو آگاہی ہوگی تو وہ پھر لیں گے. اور کاپی رائٹنگ کا مطلب ہے بیچنا، مطلب ٹو سیل کسی بھی چیز کو، جسٹ لائک ایڈورٹائزمنٹ. یہ تھوڑا کانٹینٹ رائٹر سے اس لیے مختلف ہو جاتا ہے کہ وہ آرٹیکلز شیپس میں ہوتے ہیں، وہ آگاہی بتانے کی شیپ میں ہوتے ہیں اس پروڈکٹ کے. اور یہ جو کاپی رائٹر کا کام ہوتا ہے، یہ اس کا مین مقصد یہ ہوتا ہے کہ ایسے کوئی الفاظ لکھے جس سے جو وہ لوگ ہیں وہ اٹریکٹ ہوں اور وہ الٹیمیٹلی اس کو لے لیں. تو اس کو کہتے ہیں کاپی رائٹنگ. سمپل الفاظ میں کسی پروڈکٹ کو، کسی بزنس کو، کسی چیز کو، کسی پروڈکٹ کو، یہ جو ہے اس کو بیچنے کے لیے جو ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے، جو لکھنا ہوتا ہے، اس کو کاپی رائٹنگ کہتے ہیں.